अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाई और बहनों। इस्लामोफोबिया के सिलसिले में कुछ अहम चीज़ें आपके सामने मैं रखना चाहूँगा। ये बोलते वक्त मुझे याद आते हैं एक इंसिडेंट जहाँ पर मैं और हमारा साथ कुछ और लोग जो एक प्रोग्राम के गेस्ट के तौर पर वो प्रोग्राम के स्टेज में जाने के लिए हम लोग इंतज़ार कर रहे हैं। तो हमारे साथ अलग अलग मज़ाहिब के लोग बैठे हुए हैं। एक सेमिनार के रिलीजन के बारे में ही गुफ्तगू था, लेकिन हम लोग वहाँ स्टेज के तरफ जाने के पहले ऑडियंस में से बहुत सारे लोग जो हमें और दिगर लोगों को पहचानते हैं वो आके सलाम बोल रहे थे, अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम। तो हम सब लोगों को हाथ दे के अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम सब लोगों को जवाब भी दे रहा था, वालेकुम अस्सलाम। तो उस वक्त ये सब देखते हुए हमारे साथ एक नॉन मुस्लिम एक हमारे मेहमान थे जो हमें पूछा कि ये क्यों सब लोग जो है इस्लाम ही सच है, इस्लाम ही सच है क्यों बार बार बोल रहे हैं, उसका ज़रूरत क्या है। इस्लाम ही सच है ये बोलना ही आज के दुनिया के क्लैश बिटवीन रिलीजन्स का असल कारण है कि हम ही सच है बाकी सब गलत है। तो ये सुन के हमें हंसी आया और हम उनसे बोला कि अस्सलाम वालेकुम का मतलब इस्लाम ही सच है ये नहीं है, बल्कि इस्लाम उसका मतलब ये है कि आप के ऊपर अल्लाह का पीस हो, ये है उसका मतलब। तो सलाम यानी पीस। तो जो भी लोग हैं जिसको वो जानते भी नहीं हो उनको सलाम कहने के लिए इस्लाम एक इस्लामिक वैल्यू है, तो यही लोग कर रहे हैं। तो इस्लाम ही सच है ये नहीं है उसका जो माना है। तो एक समाज के अंदर जब इस्लामोफोबिया उसके सबकॉन्शियस में पहुंच जाते हैं, जो मियर रूमर्स और हियर से रिपीटेड लाइज जो दौड़ाते हैं प्रोपेगेंडा मिशनरीज इस्तेमाल करके, जब समाज के जो रूह में उसके जो स्पिरिट्स के अंदर जब इस्लामोफोबिया पहुंचते हैं तो उसका मैनिफेस्टेशंस क्या क्या होगा यह समझने के लिए मैं कुछ और वाक़या आपके सामने रखूंगा। मैं खुद कॉलेज में पढ़ते वक्त मेरे साथ जो पढ़ने वाले कुलीग्स हैं मुझे बताया कि ये जो अल्लाह अकबर जो आज़ान दिया जाता है, तो क्यों हमेशा आप अल्लाह और मुगल जो एम्परर है अकबर द ग्रेट उनके साथ आप जोड़ के क्यों आज़ान दे रहे हैं, मुगल लोगों के साथ आपका क्यों इतना ज़्यादा संबंध है, मुगल लोग इंडिया के खिलाफ है, तो क्यों ये 5 वक्त के नमाज में अल्लाह अकबर बोल रहे हैं। तो ये एक नोशन है, एक परसेप्शन है जो एक बड़े तबके के अंदर चला गया होगा। मतलब मेरे लिए एक एक्सपीरियंस है, उसके अलावा भी आपके पास भी बहुत सारे एक्सपीरियंसेस होगा। एक जगह पर मैंने पढ़ा था कि काउ इज बीइंग सैक्रिफाइस्ड 5 टाइम्स अ डे, क्योंकि ये ज़बा करते वक्त अल्लाह अकबर बोलते हैं। तो ये 5 वक्त के नमाज में अल्लाह अकबर इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि वहाँ पर गौ माता को जो है हत्या कर रहा है, इसीलिए अल्लाह अकबर बोल रहे हैं। हमने सुना है कि मिनिस्टर्स इन यूपी एंड अदर बीजेपी रूल स्टेट्स जहाँ पर वो बार बार ये बोल रहे हैं कि मुस्लिम रोमियो से बच के रहना, हिंदू जो है स्टूडेंट्स जो है गर्ल्स से। मतलब यही जो फिक्टिशियस नोशंस या फिक्टिशियस जो प्रोपेगेंडा के बाद उसी के आधार पर इनैक्टमेंट्स भी हुआ। लव जिहाद या एंटी रोमियो एक्ट्स, जो लव जिहाद एक्ट्स बनाया गया अलग अलग स्टेट्स में, अभी भी नए नए स्टेट्स में बन रहा है। मुस्लिम गर्ल्स से जो है एक नॉन मुस्लिम लड़की जो है सोशल मीडिया में एडवाइस दे रहे हैं, बी वेरी केयरफुल। जो मुस्लिम लड़की जो शादी करने जा रहे हैं उनसे बोल रहे हैं बी वेरी केयरफुल और ही माइट ट्रिपल तलाक यू। मतलब ट्रिपल तलाक एक ऐसा चीज़ है जो ये कौम के अंदर इतना आम है कि 1/2 या जो है 3/4 लोग ट्रिपल तलाक का शिकार है। तो ये इस तरीके का नोशंस क्लासरूम के अंदर, गो सिट एट द बैक, योर हेड स्कार्फ इज बीइंग ब्लॉक्ड फॉर एवरीवन's व्यू।
یہ جو ہے ایک اسٹیٹمنٹ ہے جو ایک شارٹ فلم جو ہے کے اندر آپ نے دیکھا ہوگا یوٹیوب میں. Go sit at the back, your headscarf is blocking everyone's view. مطلب کیسے اسلاموفوبیا مینیفیسٹ ہوتے ہیں سماج کے الگ الگ مختلف ڈومینز میں. ایک ڈرائیور ہے جو میرا خود کا ایکسپیرینس ہے, جو میں ایک ڈرائیور کے ساتھ بات کر رہا تھا اولا کیب کے اندر, تو وہ اسکل کیپ پہنے ہوئے ہیں. تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ جو ہے, چونکہ میں اسلاموفوبیا جیسے چیزوں کے بارے میں جو ہے ریسرچ کرتا ہوں, تو میرے لیے ایک دلچسپی کی بات تھا کہ آپ یہ بتائیے کہ کیا آپ کے پاس کوئی ایسا ایکسپیرینس ہے کہ آپ یہ اسکل کیپ پہنتے وقت آپ نے محسوس کیا. تو انہوں نے بتایا کہ دیکھیے میرا ساتھ بہت ایکسپیرینسز ہے. انہوں نے بہت کچھ بتایا تھا, مجھے جو ہے کچھ چند چیزیں یاد ہے, میں 2 آپ کے پاس ذکر کرنا چاہوں گا. ایک آدمی نے پوچھا, سو چاچا ہاؤ مینی وائفز ڈو یو ہیو. مطلب ایک آدمی جو پہلے بار ایک مسلمان سے مل رہے ہیں, کیونکہ اب گیٹوائزیشن ڈیو ٹو ریزنس پرٹیننگ ٹو ہسٹری, انڈیا کے مسلمان اور دیگر مذاہب الگ الگ جگہ پر رہتے ہیں, کبھی کبھار مل لیتے ہیں, باقی تو پورا ہمیشہ میڈیا میں دیکھتے ہیں غلط چیزیں, ہمیشہ غلط کانٹیکسٹ میں مسلمس اور اسلام ذکر کیا جاتا ہے. اس لیے ہمیشہ جب مسلمان کو اگر دیکھتے بھی ہے تو وہ غلط چیزیں یاد آتا ہیں جو میڈیا میں ہمارے سب کانشیس مائنڈ کے اندر ڈالا گیا ہے. سو چاچا ہاؤ مینی وائفز ڈو یو ہیو, یہ ڈرائیور سے پوچھا گیا. ایک بار وہی ڈرائیور بول رہے تھے کہ میں جو ہے فرنٹ سیٹ میں بیٹھے تھے, ایک ممی کے بیٹا جو سن ہے سامنے بیٹھا ہے, ممی پیچھے بیٹھے ہیں, تو ممی ان سے بول رہے ہیں, ان سے ششنگ کر رہے ہیں, اور ڈونٹ ٹاک ٹو دا ڈرائیور ہی از اے مسلمان, یہ بول رہے ہیں ممی اپنے بیٹے سے, مسلمان سے بات نہیں کرنا, یہ بچے سے بول رہے ہیں. یہ میں نے سنا اور میرا ایکسپیرینس ہے, ڈرائیور بول رہے ہیں. تو یہ ہے ایک اسلاموفوبیا کے آدھار پر ایک سماج اگر بنا دیا جائے, ہیٹ کے آدھار پر ایک سماج کو بنا دیا جائے, تو وہ ریفلیکٹ کرنے کا الگ الگ طریقہ. جاوید پٹھان ایک دھنباد کے ایک ایکٹر ہے, جو فلم ایکٹر ہے, تو وہ ایک لیڈ رول پلے کر رہے ہیں لارڈ شیوا کے سن کے طور پر, ویر بہو کے طور پر. تو وگنہارتا گنیش بول کے ایک سیریز ہے, اس کے اندر وہ جو ہے ایکٹ کر رہے ہیں. تو اس وقت الگ الگ جگہ سے یہ جو ہے شور شرابہ آیا, الگ الگ طریقے سے کنٹینشنز آئے کہ مسلم ایکٹر شوڈنٹ بی پلئنگ اے ہندو گاڈ, اٹس این انسلٹ ٹو دا ہندوز, یہ جو ہے بتایا گیا. اسی طریقے سے ہالی ووڈ سٹار ہے نواز الدین صدیقی, ان کا ایک فلم ہے بڑھانا, ایک پلے ہے ان کا, تھیٹر ہے بڑھانا رام لیلا. اس کے اندر ان کا بچپن سے ایک جو ہے خواہش ہے کہ اس طریقے کا ایک ہندو میتھولوجی بیسڈ جو ہے تھیٹر میں وہ پارٹیسپیٹ کرے. تو یہ جب کر رہے تھے تو شیو سینا کے پروٹیسٹ ہوا, اور وہ جو ہے انہوں نے, ان کا پروٹیسٹ یہ تھا کہ ایک ہندو میتھولوجی پلے کرنے کے لیے ایک مسلم ایکٹر نہیں پلے کرنا ہے. تو ان کو اس میں سے وڈرا کرنا پڑا اور وہ پروگرام کینسل کرنا پڑا. یہ نیوز میں آپ پڑھے ہوں گے. خانس جو ہے, خانس آف بالی ووڈ ہے, انہوں نے اسٹیج میں ایک بار بتا دیا, ان میں سے ایک, کہ دیر از اے فیئر امنگ پیپل ان دا کنٹری ٹوڈے. ایک بار مطلب ایک سٹل وے میں جو پرابلمس ہے اس کو بہت ہی جو ہے لائٹلی انہوں نے پیش کیا کہ انڈیا کے اندر ایک طرح سے خوف بنا دیا گیا ہے خاص دھرم کے جو ہے اوپر. اسی وقت فوراً جو ہے پورا جو ہے سوشل میڈیا کے اندر لوگ کھود پڑے کہ یہ بول کے کہ دس کنٹری میڈ یو این ایکٹر, یو شوڈ بی گریٹفل ٹو دا کنٹریز اینڈ دا ہندوز. تو اس طریقے سے مطلب ان کو پورا طریقے سے سائڈ لائن کیا گیا, اور جو ہے وہ جو الگ الگ برانڈ ایمبیسڈر تھے الگ الگ کمپنیز کے, اس میں سے ان کو نکالا گیا. یہ ایک نیوز ہے جو ہم نے پڑھا تھا. ٹویٹر میں یہ ہے کہ جو ہے ایک گورنمنٹ پروجیکٹ کے اندر ایک مسلم فگر آتے ہیں, تو اس میں لوگ بتاتے ہیں کہ وائی از دس جہادی این ایمبیسڈر آف اے گورنمنٹ پروجیکٹ, پلیز گیٹ ہز بیک گراؤنڈ چیکڈ. یہ جو ہے یہ مطلب جنرل سائیک ہے, ایک انسیڈنٹ نہیں ہے بلکہ جنرل سائیک ہے. یہ بار بار الگ الگ طریقے سے آپ سوشل میڈیا میں اور ویب سائٹس میں اور
आपके समाज में जीते वक्त आप देखते हैं। लिंचिंग का वाकया हमने देखा, ये 100 से अबव जो है लिंचिंग टारगेटिंग मुस्लिम्स देखा है, जो इस्लामोफोबिया का वर्स्ट ऑफ इट्स काइंड रिफ्लेक्शंस है। बॉयकॉट ऑफ बिजनेसेस, मुस्लिम बिजनेसेस जो है एक आम होते जा रहा है। बॉयकॉट हलाल कैंपेन्स आपने देखा होगा जो ट्विटर में ट्रेंडिंग कर रहे थे। जॉब रिजेक्शंस हो रहा था। हाउसिंग डिस्क्रिमिनेशन, उसमें नो मुस्लिम टेनेंट्स लिखा गया है बहुत सारे जगह पर, इस तरीके का रिपोर्ट्स हमने देखा। ये अलग अलग तरीके का मैनिफेस्टेशन है हमारे समाज में जो हम देख रहे हैं, ये एक रियलिटी है। ये इस हद तक पहुंच गया है जहां पर मिसाल के तौर पर सिर्फ इंडिया में नहीं, पूरा दुनिया में है। हम जानते हैं कि वेस्टर्न दुनिया में ख़ास तौर पर वेस्ट में हमेशा एक ख़ास कम्युनिटी के ऊपर हेट्रेड होना, ये उनका समाज को बनाने का एक बुनियाद बनाया गया था। एक टाइम में ज्यूस थे, एक टाइम में कम्युनिस्ट थे, अभी मुसलमान है। तो ये मुसलमान के ऊपर जो है इतना बगावत और शत्रुता आने के बाद 2001 9/11 के बाद जो ग्लोबल वॉर ऑन टेरर के कॉन्टेक्स्ट में आप देख सकते हैं कि गुआंटानामो और अबू गुरैब जेल के अंदर जो टॉर्चर का इंसिडेंसेस हुआ है। मुस्लिम्स आर नॉट एंटाइटल्ड टू ऑल द राइट्स एंड फ्रीडम्स एनश्राइंड इन द UDHR, इन द UN treaties and conventions of human rights and also the constitutional rights। ये फंडामेंटल राइट्स उनको वो एंटाइटल नहीं है, वो ज़रूरत नहीं है। उसके एक पूरा लॉजिक्स बताते हैं जो है, अगर आप डिटेलली पढ़ना चाहेंगे, मतलब कैसे इस्लामोफोबिया वंस विच यूज्ड टू बी इन द पेरिफेरी इज नाउ इन द हार्ट ऑफ द पॉलिटिकल एस्टैब्लिशमेंट। ये अगर आपको देखना तो ग्लोबल वॉर ऑन टेरर के जो है कॉन्टेक्स्ट में भी आप देख सकते हैं। उसमें पॉलिसीज रिगार्डिंग मुस्लिम डिटेनीज, उसमें जो वेस्टर्न एजम्पशंस है इस्लाम और मुसलमान के बारे में, उसी को समझ जहन में रखते हुए जो टॉर्चर मैकेनिज्म्स है उसको बनाया गया था। अब देखेंगे अबू गुरैब टॉर्चर के अंदर स्ट्रिप नेकेड था, उन लोगों को बनाया गया था। लेडी ऑफिसर्स जो है स्ट्रिप नेकेड करते थे, मतलब शार्प ऑब्जेक्ट्स लेके उसको फाड़ते थे शर्ट्स और उनके जो है कपड़े को। सेक्सुअल पोजीशंस बनाते थे। टॉर्चर बाय फीमेल जो है ऑफिसर्स थे। फीमेल अंडरगारमेंट्स अपने जो है सर के ऊपर डालते थे। इस तरीके से अलग अलग चीज़ अपने जो है टीवी में देखा होगा। ये बेसिकली इसको प्रोसिक्यूटर्स ने डब किया है स्टैंडर्ड ऑपरेशन प्रोसीजर्स। स्टैंडर्ड ऑपरेशन प्रोसीजर्स एक डॉक्यूमेंट्री भी है जिसमें तफसीली से इसके बारे में बताया गया है। तो क्या एक मुस्लिम मेल टेररिस्ट को तोड़ने के लिए, ब्रेक करने के लिए जो नॉर्मल टॉर्चर एंड पेन है उससे नहीं चलेगा काम। तो उसमें डीप सेंस ऑफ ह्यूमिलिएशन एंड डेप्रिकेशन दैट वुड फंडामेंटली ब्रेक डाउन ए जिहादी, यह है जो है उसका कॉन्सेप्ट। मतलब वो होगा जब ये तब होगा, तो नहीं होगा। नॉर्मली मतलब वो बोलते हैं कि बेसिकली आप जब देखेंगे इसके बारे में जो तफसीली जो गुफ्तगू है वो ग्लोबल वॉर ऑन टेरर का ख़ास तौर पर जो गुआंटानामो बे का जो रिस्पॉन्सिबिलिटी था, जो पुलिस जो ऑफिसर है, उनके बयान आप जब देखेंगे तो तफसील से आपको समझ में आएगा कि ये पॉलिसीज ऑन डिटेंशन ऑफ चिल्ड्रन फॉर इंस्टेंस इज इन्फ्लुएंस्ड बाय द वेस्टर्न सेंस ऑफ इस्लामिक लॉ ऑन व्हेन ए चाइल्ड इज कंसिडर्ड एन एडल्ट इन इस्लाम। मतलब नॉर्मली जो एडल्ट होने का पैमाना नहीं है उसके लिए एक अलग पैमाना है। और वेस्टर्न नोशन मुस्लिम एक्सपेक्टेशन ह्यूमन राइट्स के बारे में क्या है, ये लेके जो है एक नया स्टैंडर्ड बनाया गया है। मतलब नॉर्मली इस्लामिक लॉ के अंदर पनिशमेंट होते हैं फ्लॉगिंग फॉर इंस्टेंस, जो कोड़ा मारना। तो कोड़ा मारना एक नॉर्मल पनिशमेंट है। तो उनका आर्ग्यूमेंट ये है कि कोड़ा मारना एक नॉर्मल फ्लॉगिंग है, मतलब नॉर्मल पनिशमेंट है विच इंड्यूसेस नॉर्मल पेन in normal people, but that may not be necessary, मतलब that may not be adequate for a jihadi terrorist। उनके लिए वो बहुत बड़ा नहीं हो सकता, मतलब होगा।
We must think as Islamic. वो बोलते हैं, वो जो ऑफिसर है, वो आप सी स्पैन के वीडियोस में देख सकते हैं कि we must think as Islamic law experts. Islamic law experts. If we cripple ourselves by our own cultural Judeo-Christian paradigm, we lose the war. तो इनके लिए एक अलग पैराडाइम बनाना जरूरी है. But we must think as Islamic law experts. उसको बोलते हैं irreconcilable program, जिसमें ये जो ऑफिसर का नाम है मैराइन मेजर जनरल डॉगस्टोन. डॉगस्टोन आप डालिए, उसमें मिल जाएगा आपको. प्रोग्राम 1, 2, 3 के सिलसिले में वो जो है तफसील से बयान करते हैं. तो बेसिकली सिक्योरिटी लॉजिक ये है कि देयर इज नो नॉर्म, दीज आर नॉट नॉर्मल टेररिस्ट्स, दीज आर जिहादिस्ट्स. So none of the human rights conventions have the category of a jihadi, so none of them applies to these people. मतलब ह्यूमन राइट्स बोल के एक चीज मुसलमान के ऊपर लागू करना नहीं है, ये इसका आर्ग्यूमेंट है. मतलब इस्लामोफोबिया और रेसिज्म अगर एक सिस्टम के रूट में उसके जो कोर में अगर चला गया, तो मौजूदा एग्जिस्टिंग पैराडाइम को पूरा तरीके से वो रीइन्वेंट करते हैं और उसको उस तरीके से समझने के लिए कोशिश करते हैं. हमारे मुल्क के अंदर जो इस्लामोफोबिया को अगर आप समाज के अंदर ग्रेडेशन करेंगे, तो 6 हिस्से में आप उसको ग्रेडेशन कर सकते हैं. उसमें एक है वायलेंट लिंचर्स, जो राइटर्स है, जो वाकई जो है वायलेंट है. दूसरा है फैसिलिटेटर्स, जो उनको एनेबल करेगा लिंचर्स को, उनको जो भी सामान है वो दे देगा मारने के लिए या कुछ करने के लिए, उनको कुछ भी है सामान दे देंगे, लेकिन वो खुद नहीं करेगा. तीसरा है जो क्लैपर्स है, जो साइड में बैठ के क्लैप करेगा या उसका वीडियोस देखेगा तो उसका लाइक करेगा या उसमें कुछ अच्छे कमेंट्स डाल देंगे उसको मोटिवेट करने के लिए. तो इस तरीके का लोग है तीसरा. चौथा लोग है जो वो बेसिकली बायस्ड अगेंस्ट मुस्लिम्स है. वो बोलते हैं कि अच्छा मुसलमान नहीं, मुसलमान ठीक नहीं है, मतलब वो उस हद तक है, वो मारने के लिए नहीं जाएगा, वो बायस्ड अगेंस्ट मुस्लिम्स है. लेकिन पांचवा एक किस्म के लोग हैं जो बोलते हैं कि मोस्ट ऑफ द मुस्लिम्स आर गुड मुस्लिम्स बट सम ऑफ देम आर बैड. ये जो है उनका नोशन है. ये समाज में एक बहुत बड़ा तबका आप इस तरीके से देख सकते हैं. और 99 कुछ मतलब छठा किस्म के लोग हैं कि 99% इज गुड, लेकिन सम थिंग्स इन इस्लाम इज बैड. इस्लाम के अंदर कुछ चीज है जो गलत है. ये बोलने वाला लोग भी जो है ये जो है ग्रेडेशन आप करेंगे तो समाज के अंदर मौजूद है. तो एक बहुत कम तबका ऐसे भी लोग हैं जो ये बोलते हैं कि ऐसा कुछ है नहीं चीज, मतलब ये सब बकवास है, ये सब कम्युनल पॉलिटिक्स है. अभी हाल ये है कि उस तरीके से सोचने वाला लोग जो प्रेडोमिनेंट था समाज के अंदर, वो अभी कम होते जा रहा है, जो समझते हैं चीज़ों को और बोलते हैं कि ये जो भी चीज़ हम देख रहे हैं ये सब बनावटी है, ये सब जो है पॉलिटिकल गेन्स, प्रॉफिट मेकिंग के लिए, टीआरपी के लिए जो है, या वोट्स मिलने के लिए या प्रॉफिट बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है. बेसिकली डिवाइड करते हैं, उसके पीछे इंटरेस्ट है, वेस्टेड इंटरेस्ट है. ऐसे समझने वाला लोग भी समाज के अंदर मौजूद है. तो भाई और बहनों, इस्लामोफोबिया को अगर आप वाकई पढ़ना चाहते हैं तो बहुत सारे एनालिसिस, इवैल्यूएशंस, डिस्कशंस, थियोरेटिकल डिस्कोर्सेस मौजूद है. उसमें एक है डॉक्टर टॉड ग्रीन के किताब है द फियर ऑफ इस्लाम, जिसके अंदर वो कहते हैं कि इस्लाम एज ए मोनोलिथिक एंड स्टैटिक रिलीजन, ये जो है एक फीचर है इस्लामोफोबिया का. अगर पूरा दुनिया में इस्लामोफोबिया को अगर आप देखेंगे तो 4 इंपॉर्टेंट फीचर्स है वो बताते हैं. नंबर 2 ये है कि इस्लाम एज ए सेपरेट एंड अदर के तौर पर देखा जाता है और इस्लाम एज इंफीरियर देखा जाता है. 14 लेवल है इस्लाम एज एन एनिमी देखा जाता है. तो अब अगर आप देखा जाए तो व्हाट इज इस्लामोफोबिया, द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इज हाउ डू यू डिफाइन इस्लामोफोबिया. मतलब बहुत सारे सवालात उठते हैं. क्या यह फोबिया है? फोबिया कैसे होगा? इस्लाम के खिलाफ तो फोबिया है नहीं, यहाँ मुस्लिमोफोबिया है. तो इस तरीके का सवालात को मैं बोलना चाहूँगा कि बेसिकली एक टर्मिनोलॉजी, वो टर्मिनोलॉजी के मतलब जो निकलता है वो उसका यूसेज से है. वो जब आप यूज़ करेंगे तो उसका मतलब निकल के आते हैं. फॉर इंस्टेंस एंटीसेमिटिज्म जो वर्ड है
یہ سیمیٹک ریلیجن ہے اسلام، سیمیٹک ریلیجن کرسچینٹی ہے، سیمیٹک ریلیجن جوڈائزم بھی ہے، لیکن اینٹی سیمیٹسزم جو ورڈ ہے وہ استعمال کر کے اس کا معنی یہ نکل کے آیا کہ یہ بیسیکلی اینٹی جوئش جو ڈسکرمنیشن ہے ان کے خلاف جو ٹارگیٹڈ وائلنس ہے اس کو اینٹی سیمیٹسزم کہیں گے. تو یوسیج سے معنی آتا ہے ہوموفوبیا فار انسٹنس. اب اس کا معنی نکالیں گے تو کچھ اور نکل کے آئے گا، یا اس کو ڈائلیوٹ کرے گا، یا اس کا الگ معنی نکل کے آئے گا. تو ورڈ کا معنی یوسیج سے نکلتا ہے، اور اسلاموفوبیا کا جو یوسیج ہے اسی سے معنی ابھی سب لوگوں کو معلوم ہے کہ کیا واٹ از دا ایکچوئل میننگ آف اسلاموفوبیا. ایک جو ہے سوال یہ بھی آتا ہے کہ اگر جو ہے مثال کے طور پر ایک کسی کو کتے کو سے ڈر ہے، تو کتا کاٹ رہا ہے، وہ جو ہے وہ کبھی کبھی کاٹتے ہیں، کبھی کبھی آکرمک بن جاتے ہیں، تو اسی لیے وہ آدمی نارملی لوگ کتے سے ڈرتے ہیں. تو پرابلم ہمارا نہیں ہے، پرابلم کتے کا ہے. تو اس لیے اسلام سے اگر کوئی ڈرتا ہے یا مسلمان سے کوئی ڈرتا ہے تو وہ کوئی کارن ہے، وہ مسلمان سے ریلیٹڈ ہے، مسلمان جو ہے کا پرابلم ہے، اسلام کا پرابلم ہے. میں بولنا چاہوں گا جو irrational fear ہے، فوبیا کا مطلب irrational fear is called phobia. مثال کے طور پر arachnophobia، fear of 8-legged spiders ہے. تو 8-legged جو بھی سامان ہے، اسپائڈر نہیں بلکہ 8 لیگ والا کچھ بھی ہو اس سے ڈرنا، تو اس کا پرابلم نہیں ہے کہ 8 لیگ ان کا ہو گیا، اس کا پرابلم نہیں ہے. فیئر آف ہائٹس ہوتے ہیں، ایکروفوبیا فار انسٹنس، ایکروفوبیا کہتے ہیں. تو وہ ہائٹ کا پرابلم نہیں ہے، وہ پرابلم وہ آدمی جو پرسیو کرتے ہیں ان کو کچھ پرابلم ہے، تو اس کو صحیح کرنے کا ضرورت ہے. تو وہ بیسک جو آرگیومنٹ ہے وہ سٹینڈ نہیں کرے گا. تو واٹ از ریسزم؟ تو یہ ہم مطلب وہ بولنے کے پہلے ڈیفینیشن کیا ہے اگر پوچھا جائے تو اسلاموفوبیا از اینٹی مسلم ریسزم، یہ ہے اس کا معنی. اسلاموفوبیا از اینٹی مسلم ریسزم. یہ بہت آسان ہے سمجھنا، یہ آسان ہے بولنا اور یاد رکھنا، بہت آسان ہے. اسلاموفوبیا کوئی جو ہے کمپلیکسٹیز نہیں ہے. اسلاموفوبیا از اینٹی مسلم ریسزم. تو یہ جب بولیں گے تو لوگ پوچھیں گے کہ کیا مسلمس ایک ریس ہے؟ تو اس کا مطلب اس کا جواب یہ ہے کہ ضرور جو ہے مسلمان ایک ریس نہیں ہے اس معنی میں، کیونکہ ریس ایک کنسٹرکٹ ہے. آپ ریس کے بارے میں، ریسزم کے سلسلے میں اور ریس کے بارے میں اگر انسائکلوپیڈیا بریٹانیکا میں جو چیپٹر ہے وہ اگر پڑھیں گے تو ریسزم کے بارے میں جو ایوالو ہو کے آیا ہے پرسپشنز، اس کے بارے میں جو لوگوں کا سمجھ ہے وہ یہاں تک پہنچ گیا ہے کہ ریسزم کا کوئی بیس نہیں ہے. ریسزم از اے سوشل کنسٹرکٹ. لوگ کنسٹرکٹ کرتے ہیں کچھ نہ کچھ جو ہے جو ریشل آئیڈینٹی مارکرز خود بناتے ہیں، اور پھر اس کے اوپر انفیریورٹی اور سپیریورٹی کا جو ہے پیمانہ، اس کا پیرامیٹر بناتے ہیں. تو ریسزم اور ریس جو ہے وہ ایک کنسٹرکٹ ہے، وہ ایک میتھیکل کنسٹرکٹ ہے، اس کا کوئی بنیاد نہیں ہے. آپ دیکھیں گے جین ایلیوٹ کا ایک فلم ہے، ضرور آپ کو دیکھنا ہے، یوٹیوب میں ہے. اس میں 1960s میں جب مارٹن لوتھر کنگ کے اساسینیشن کے فوراً بعد جو رائٹس ہوا تھا، اینٹی بلیک رائٹس یا جو ہے وائٹ ورسس بلیک رائٹس، اس میں اس وقت جین ایلیوٹ نے تیسری اسٹینڈرڈ کے 3rd اسٹینڈرڈ بچوں کو ریسزم سمجھانے کے لیے انہوں نے ایک چھوٹا ایکسپیریمنٹ کیا تھا ان ہاؤس، جس میں وہ پورا کلاس کو ڈیوائڈ کیا تھا. ایک کلاس ڈیوائڈڈ جو ہے کے نام سے فرنٹ لائن نے ایک ڈاکیومنٹری نکالا تھا، اس کے بارے میں آپ یوٹیوب میں دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. کلاس کو ڈیوائڈ کیا آن آرٹیفیشل بیسس، اور ریس ہمیشہ آرٹیفیشل ہوتے ہیں. تو وائٹ براؤن آئیز ورسس بلو آئیڈ بچوں کو ڈیوائڈ کر دیا، اور بولے کہ ایک دن بولے کہ بلو آئیڈ بچے براؤن آئیز سے بھی سپیریئر ہے. 2 دن بعد انہوں نے جو ہے پورا ڈائنامکس کریٹ ہوا کلاس روم کے اندر. 2 دن بعد انہوں نے ایک نیا جو ہے ریولیشن بتایا کہ میں غلط تھا، I was actually wrong. Actually the brown eyed people are superior to the blue eyed people. یہ جب بولے تو پورا ڈائنامکس چینج ہو گئے. تو یہ ضرور آپ دیکھیے گا کیسے ریسزم سماج میں کام کرتے ہیں، یہ دیکھ سکتے ہیں. بیسیکلی اسلاموفوبیا ریسزم ہے، اور ریسزم کے خلاف دنیا میں وہ ایک سیٹ سٹینڈرڈ ہے، اسٹیبلشڈ فیکٹ ہے کہ ریسزم کو ہم کبھی برداشت نہیں کریں گے. یہ پروگریسیو سماج یا پروگریسیو نیشن سٹیٹس یا پروگریسیو سوسائٹیز کبھی بھی اس کو
उसको मानेगा नहीं, उसको मानते नहीं. तो इसलिए इसके खिलाफ बहुत सारे लीगल रजीम्स मौजूद है, उसके खिलाफ लीगल फ्रेमवर्क्स ऑलरेडी मौजूद है. तो यहाँ पर वो एप्लीकेबल है. जो है रेसिज्म, इस्लामोफोबिया को रेसिज्म के तौर पर जो है यूनाइटेड नेशंस के बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स में कुछ कोट करूंगा आपके सामने कि इस्लामोफोबिया इज जो है मॉडर्न डे जो है रेसिज्म, इसको वाज़ेह तौर पर आइडेंटिफाई किया यूएन जो है कन्वेंशन, ट्रीटीज और रेजोल्यूशंस ने. तो रेसिज्म नहीं है बोलने के लिए ये मतलब ये आर्ग्यूमेंट स्टैंड नहीं करेगा कि इस्लाम और मुसलमान एक रेस नहीं है, क्योंकि the term racism actually defines the racist and the oppressor. It doesn't actually define the victim of racism or the oppressed. It actually defines the racist, the person who is racist. तो ये हमें समझने का ज़रूरत है. मुसलमान और इस्लाम रेस नहीं है, और रेस है भी नहीं कुछ चीज़, लेकिन रेसिज्म एक कंस्ट्रक्ट है जिसके आधार पर लोगों को ऊंच नीच बनाते हैं. मिसाल के तौर पर मैं सुहेल, स्टेज के ऊपर मैं बैठा हूं, मेरा साइड में, मेरा बगल में एक दूसरा आदमी बैठे हैं जो मेरे जैसा ही दिखते हैं. मैं एक एशियन मेक का हूं और वो भी एक एशियन मेक से दिखते हैं. मेरा बिल्कुल फेशियल फीचर्स और मेरा कैरेक्टरिस्टिक सब एक ही है, रंग मेरा सब कुछ एक ही है. लेकिन मुझे पूछा कि आपका नाम क्या है, तो मैंने बताया मेरा नाम मोहम्मद सुहेल है. अच्छा, सेकंड आदमी से पूछा आपका नाम क्या है, मेरा नाम किशन है. अच्छा, ओ, तो आप मतलब वो समझ गया लोग, अच्छा ये मुसलमान है और ये हिंदू है. तो ये नया रेसिज्म या रेशियल कंस्ट्रक्ट में या रेशियल सेटअप के अंदर मैं इंफीरियर हो गया और वो सुपीरियर हो गया. द मोमेंट आई से माई नेम इज एसोसिएटेड विद रिलीजन, एंड देन दैट इज एन आइडेंटिटी मार्कर, एंड देन दैट रिलीजन इज सुपीरियर. दैट इज हाउ रेसिज्म फंक्शंस. So I would like to just read from a document from the UN resolution, which says clearly that, for instance, the annual thematic reports of the Special Rapporteur on contemporary forms of racism. Contemporary forms of racism. This is how UN addresses Islamophobia. The Special Rapporteur on UNHRC, the Office of the High Commission of the United Nations Human Rights Council, submits annual thematic reports of the Human Rights Council as well as the General Assembly. The thematic reports document the Special Rapporteur's findings on particular topics and provide guidance and recommendations for UN member states, civil society organizations, other stakeholders, and stakeholders. So there are so much of, I have got more than 10 documents which clearly mentions that Islamophobia is actually racism. The Durban Declaration and the program of action which was released by the UNHCR, the OHCHR of the UN. It says Islamophobia and anti-Arabism as two different things. Anti-Arabism is different and Islamophobia is different. There is another document of UNHRC which is called the Racism and Xenophobia. In page number 84 it says that Islamophobia as well, but it clearly mentions that Islamophobia as racism. It is clear racism. So this is something which you can find in almost all the discourses by the United Nations on xenophobia and the contemporary forms of racism. So I would like to mention here that we need to understand Islamophobia in this particular paradigm. Otherwise, the anti-racist regimes or legal regimes will not be applicable to Islamophobia. So what constructs or what constitutes Islamophobia in India? What is a narrative that has been built around Muslims and Islam in India? That is the most important question. So the number one thing is I think there are 5 important narratives or 5 important allegations, points which has been alleged on Muslims and Islam, especially in the Indian context, which has constructed this whole hate towards Islam and Muslims. Number one, I don't have enough time to explain this in very detail. I'll just hint you. I think the indication is more than enough. Number one is Muslims are anti-Hindu. They consider Hindus as kafirs. They slaughter cows. They don't agree to Ram Mandir. Whenever they are large in numbers, they exclude Hindus. For instance, the Pandit Exodus and so on. And even the parties in power, who were in power for the last 70 years, the secular parties, they have done minority appeasement. They're also anti-Hindu. So basically, Muslims are anti-Hindu. This is the most important narrative. And the other one is
Muslims are all जो है mother of all evils. Muslims are Islam and Muslims cannot be integrated into a secular and liberal setup, a liberal society. They are inherently violent. They are terrorists. They are anti-humanist. They are rapers. They are जो है the same allegation against Jews and the blacks that they are predators. जो है bad people. They eat non-veg. They are terrorists. They are Islamic terrorists. They attack people. They oppress women, and so on. So that is a second narrative. And the third one is Muslims are traitors. They are anti-national. They are unpatriotic. वो जो है कोई जो है वो अपने मुल्क से वफादार नहीं है. वो यूरोप में हो या यहाँ इंडिया में हो, कहीं भी हो, वो जो है वफादार नहीं है. वो गद्दार है, नॉट नेशनलिस्टिक है. वो इसलिए वंदे मातरम नहीं कहते हैं. जब उनसे पूछते हैं कि आप कौन सा क्रिकेट टीम को सपोर्ट करते हैं, तो बोलते हैं कि हम पाकिस्तान को सपोर्ट करेंगे जब इंडिया पाकिस्तान मैच होते हैं. और ये एलिगेशन है. ये ऐसा विश्वास करने वाले लोग बहुत है. उसके अलावा उनसे जब पूछे जाएंगे कि उनसे अगर पूछा जाए कि आप मुसलमान फर्स्ट है या इंडियन फर्स्ट है, तो बोलेंगे हम पहला मुसलमान, एज इफ बोथ दिस आइडेंटिटीज आर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव आइडेंटिटीज. तो बहरहाल ये तीसरा बड़ा एलिगेशन है कि मुसलमान ट्रेटर्स है. चौथा ये है कि पॉपुलेशन एंजाइटी, कि मुसलमान के जो पॉपुलेशन है वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और उनका हाई फर्टिलिटी रेट है. वो उसके अलावा वो कन्वर्ट भी करते हैं और वो लव जिहाद भी करते हैं उसके ऊपर. इस तरीके से मुसलमान का इतना बढ़ रहा है कि 2040 तक मुसलमान के पॉपुलेशन हिंदू से ज़्यादा हो जाएगा और जो है वो ओवरटेक करेगा. और पांचवा नैरेटिव यह है कि मुगल हिस्ट्री में यहाँ के हिंदू समाज के ऊपर उन्होंने जो है एट्रोसिटीज़ किया है, इसलिए हमें अभी रिवेंज लेने का वक्त है. तो ये 5 चीज़ है बेसिकली जो पूरा इस्लामोफोबिया का पैराडाइम को इंडिया के अंदर बनाते हैं. इसके अलावा जो भी चीज़ें हैं वो इसके सब पॉइंट्स या इसके एक्सप्लेनेशंस है, मैं समझता हूँ. तो इंडियन इवन जो है प्री इंडिपेंडेंस टाइम में भी यही नैरेटिव्स है जो मुस्लिम इन्वेडर्स वर्सेस द हिंदू नेटिव्स वाला जो नैरेटिव है वही है जो इंडियन नेशनलिज्म को भी जो है उस तरीके से शेप किया है. बेसिकली इस्लामोफोबिया क्या है? इस्लामोफोबिया इज अ पॉलिटिकल प्रोजेक्ट. मतलब सर्टेन एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप्स है जो पोर्ट्रे करना चाहते हैं इस्लाम एज द एनिमी फॉर इंडिया, because they are actually benefiting from this, they are profiting from this, they are making money out of it. These powerful people has to be put out of this business. That is the only solution to the Islamophobia problem. So they thrive out of fear and ignorance. That is how Islamophobia works. तो क्या इसका जो है क्या इसका सोल्यूशन है? और उसके पहले मैं ये भी बोलना चाहूँगा कि इस्लामोफोबिक नैरेटिव्स जब मेन स्ट्रीमाइज हो जाएगा तो उसका क्या आफ्टर इफेक्ट्स है. नंबर 1 परसिक्यूशन हो रहा है, आइसोलेशन होगा, पूरा मेन स्ट्रीम्स आइसोलेट हो जाएगा. तीसरा ये है कि वायलेंस होगा इनके खिलाफ, वो भी हो रहा है. तो इसका रीज़न क्या है कि इस्लामोफोबिया आने का? तो लोग बोलेंगे कि इसका रीज़न ये है कि हम पावर में नहीं है, वी डोंट हैव पावर. सो नो पावर और पावरलेसनेस इसका कारण मेरा ख्याल में नहीं है, क्योंकि इफ यू सी दी history of Germany, the German Jews were not out of power. They were the most powerful community in Germany. They were the bankers. They were the people who controlled money flow in Germany. In 1994, you had the Rwandan genocide, where more than 8 lakh people have been brutally massacred in a span of 100 days. तो Tutsi जो elite minority है, वो पावर में थे, मतलब बहुत सालों से वो लोग पावर में थे, लेकिन तुत्सी माइनॉरिटी के खिलाफ जो है रेशियल सेग्रीगेशन हुआ, तो एंटी तुत्सी रेसिज्म वहाँ पर जो है बनाया गया और बाद में जो है वो एथनिक ग्रुप को स्लॉटर किया गया, ये हम देखते हैं. तो पावरलेसनेस नहीं है उसका कारण. उसका बेसिक कारण ये है कि एक पॉलिटिकल प्रोजेक्ट है और जब जो है एक ग्रुप के अंदर पूरा प्रोपेगेंडा मिशनरी एक साथ आ जाते हैं तो फिर उनके लिए और उनके एजेंडा जब डिवाइड एंड रूल है तो ये उनके लिए बहुत आसान है कि समाज के अंदर इस तरीके से डिवाइड पैदा करना और जो है वो जो ग्रुप वो करते हैं वो पावर में आना. तो सोल्यूशन क्या है? व्हाट इज अ सोल्यूशन? बहुत सारे लोग ये बोलते हैं कि वी आर लिविंग इन टफ टाइम्स. मैं बोलूँगा नहीं, वी आर लिविंग इन द ग्रेटेस्ट टाइम्स इन इंडिया. मिलियंस आर कीन टू लर्न अबाउट इस्लाम एंड मुस्लिम्स. इसके पहले कभी भी वो गुफ्तगू में नहीं थे. मैं ख़ास तौर पर मुसलमान से कहना ये चाहूँगा
کہ ہمیں اسلاموفوبیا کے خلاف مطلب ریئیکٹ نہیں کرنا. وی شوڈ ناٹ ریئیکٹ بٹ ریسپونڈ. Strategic response to Islamophobia is what is needed. So what is a response? How do we approach Islamophobia? I would say it should be a 4-step approach. Number 1 is defining. Number 2 is documenting Islamophobia. Number 3 is deconstructing Islamophobic narratives. And number 4 is reconstructing new positive and realistic narratives around Muslims. اس کے اوپر بہت سارے چیز بولنے کا ضرورت ہے. ہمیں ڈیفائن کرنے کا ضرورت ہے. میں نے جیسا کہ بتایا کہ اسلاموفوبیا از اینٹی مسلم ریسزم. اور ڈاکومنٹیشن جو ہے سسٹمک اینڈ اسٹرکچرل ریکارڈنگ اینڈ ڈاکومنٹیشن آف ڈفرنٹ کائنڈس آف اسلاموفوبک مینیفیسٹیشنز, اس کو جو ہے ریکارڈ کرنا, اس کو ڈاکومنٹ کرنا, اور میسیو ایڈوکیسی ایفرٹس جو ڈیکنسٹرکشن کے تحت ہمیں کرنے کا ضرورت ہے. تو میں بولنا چاہوں گا اس ڈائریکشن میں ہمیں بڑھنے کا ضرورت ہے. مسلم کمیونٹی کا رسپانسبلٹی بہت بڑا ہے اس میں. ایک حدیث ہے, میں بولنا ہدایت پروڈکشنز جو کہ ایک بہت بڑا اسپیکٹیٹر جو ہے سماج مسلم امت ہے, میں بولنا چاہوں گا ایک حدیث ہے جو ہم میں سے بہت سارے لوگ جانتے ہیں کہ ایک پیشن گوئی ہے کہ ایک ٹائم ول کم کہ جو ہے مسلمان کے اوپر چاروں طرف سے جو ہے شترو لوگ جو ہے کھود پڑیں گے. تو اس وقت مطلب جیسا کہ ایک برتن میں بھوکے لوگ جیسے کھود پڑتے ہیں کھانے کے لیے, اسی طریقے سے مسلم امت کے اوپر چاروں طرف سے جو ہے انیمیز کھود پڑیں گے. اس وقت ہم نمبر میں کم ہوگا یا رسول اللہ, جب پوچھا گیا تو بتایا نہیں, ہم نمبر میں اس وقت زیادہ ہوگا, اس میں بہت ہوگا. لیکن اس وقت 2 چیز ہے, حب الدنیا و کراہیت الموت. وہن بتایا گیا, حب الدنیا و کراہیت الموت. مطلب بیسیکلی خیر امت ہونا یہ ہمارے ایک بہت بڑا رسپانسبلٹی ہے اسلام فوبیا کے بارے میں جب بات کریں گے. اور ہیٹ کو آپ کیا ہیٹ سے مقابلہ کر سکتے ہیں؟ نہیں. قرآن کی ایک بہت ہی پرنسپل سٹینڈ ہے, ادفع باللتی ہی احسن فاذا الذی بینک و بینہ عداوۃ کانہ ولی حمیم وما یلقاها الا الذین صبروا وما یلقاها الا ذو حظ عظیم. کہ آپ جو ہے سب سے بڑے جو ہے برائی کو آپ سب سے اچھائی کے ساتھ ہی آپ جو ہے مقابلہ کر سکتے ہیں. جب آپ جو ہے بغاوت کو محبت سے آپ جب جو ہے دفاع کریں گے تو اس وقت آپ کے سب سے بڑا دشمن آپ کے سب سے خاص دوست بن جائے گا. یہ اسلام کا بیسک پرنسپل ہے. تو ہمارا اسٹریٹجک رسپانس ٹو اسلاموفوبیا بناتے وقت یہ تمام چیز ہمارے جو ہے ذہن کے بیک گراؤنڈ میں ہونا چاہیے, اور جو ہے ہمیں ایکٹ کرنا ہے, ہمیں ابھی ایکٹ کرنا ہے. اٹس ہائی ٹائم دیٹ وی ایکٹ کنسٹرکٹیولی اینڈ پازیٹیولی. ضرور اس کا جو ہے رزلٹ ہم بہت کم ٹائم کے اندر دیکھ سکتے ہیں. تو اسلاموفوبیا کو سمجھنے کے لیے میں الگ الگ اینگلز دکھانا چاہوں گا. مثال کے طور پر ڈاکٹر ٹاڈ گرین نے اپنی کتاب دا فیئر آف اسلام میں یہ بتاتے ہیں کہ اسلاموفوبیا کے کنٹینٹ کو آپ دیکھیں گے تو بیسیکلی 4 فیچرز ہے آف اسلاموفوبیا. نمبر 1 ہے کہ اسلام ایز مونولیتھک اینڈ اسٹیٹک. یہ بہت سارے لوگوں کے اندر ہے کہ اسلام کبھی چینج نہیں ہوتے ہیں, مطلب 1400 ایئرز بیک جیسے تھا ویسا ہی ہے آج بھی, وہ چینج نہیں ہونا چاہتے ہیں, وہ اسٹیٹک ہے. اور مونولیتھک اس معنی میں بھی کہ جیوگرافیکلی آپ دنیا میں کہیں بھی جائیں گے مسلمان سب ایک ہے, وہ لوگ چینج کرنا نہیں چاہتے اکارڈنگ ٹو سرکمسٹانسز. یہ ہے اسلاموفوبیا کا ایک کنٹینٹ. نمبر 2 ٹاڈ گرین یہ کہتے ہیں. اور دوسرا یہ ہے کہ اسلام ایز سپریٹ اینڈ ادر ہے. اسلام سپریٹ ہے اور ادر ہے. یہ سماج سے تھوڑا مختلف ہے, یہ ہمارے جو ہے کنٹری کے جو کلچر ہے اس سے تھوڑا مختلف ہے, اس لیے وہ ادر ہے. اور تیسرا یہ ہے کہ اسلام انفیریئر ہے, جو اس کے نیکسٹ لیول ہے. اس کے چوتھا لیول یا چوتھا فیچر کہہ لیجئے, وہ یہ ہے کہ اسلام ایز اے انیمی. اسلام ہمارے شترو ہے, ہمارے انیمی ہے. یہ 4 لیولز یا 4 فیچرز ہے اسلاموفوبیا کو جو ہے سماج میں ناپنے کے لیے. یہ ایک چیز ہے جو ہمارے سامنے آنے کا ضرورت ہے. تو واٹ از دا ڈیفینیشن آف اسلاموفوبیا؟ میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اسلاموفوبیا دنیا بھر ہے, انڈیا میں صرف نہیں ہے, دنیا بھر ہے. اور اس کا جو معنی ہے وہ سب سے ڈائجسٹیبل, سب سے جو ہے میمورائز کرنے کے لیے بہت آسان ڈیفینیشن یہی ہے کہ اسلاموفوبیا از اینٹی مسلم ریسزم. اسلاموفوبیا از اینٹی مسلم ریسزم. یہ ریسزم ہے. تو بہت سارے سوالات آ سکتے ہیں. مثال کے طور پر
یہ فوبیا کیسے ہیں؟ یہ تو فوبیا تو نہیں ہو سکتا، کیونکہ فوبیا یعنی ڈر ہے، تو اسلام کے بارے میں کسی کو ڈر نہیں ہے. تو اس کا جواب یہ ہے کہ ایک ورڈ کا جو معنی ہے وہ یوسیج میں آتے ہیں، وہ لٹرل میننگ سے نہیں ہے اس کا تعلق. مثال کے طور پر ہوموفوبیا ہوموسیکشوالٹی کے اوپر فوبیا نہیں ہے نا وہاں پر، لیکن فوبیا کیوں استعمال کیا؟ ابھی بھی استعمال ہے، مطلب اٹ از بینگ یوزڈ فار دا لاسٹ مینی ایئرس اینڈ ڈیکیڈس. ہوموفوبیا. اینٹی سیمیٹسزم فار انسٹنس، اینٹی سیمیٹسزم ورڈ میننگ اگر آپ لیں گے تو وہ ورڈ صحیح نہیں ہے، کیونکہ اینٹی سیمیٹسزم میں سیمیٹک ریلیجنس، اسلام بھی سیمیٹک ریلیجن ہے، کرسچینٹی بھی سیمیٹک ریلیجن ہے، اور جوڈائزم بھی سیمیٹک ریلیجن ہے. تو اینٹی سیمیٹسزم یعنی یہ چاروں مذاہب کو اگر جو ہے کے خلاف کا نوشن کے بارے میں نہیں ہے. اینٹی سیمیٹزم بیسیکلی از یوزڈ in case where there is prejudice and discrimination against Jews. تو Jews کے خلاف استعمال کرنے کے لیے وہ ورڈ جب استعمال کیا گیا، اس کو جب یوسیج میں اس کا معنی آیا کہ اس کا معنی اس کا معنی اینٹی جوش ہے. تو اسی طریقے سے اسلاموفوبیا ورڈ کے یوسیج سے اس کا معنی آتے ہیں. اور ایک اور سوال یہ آتا ہے کہ فوبیا اگر ہے کسی سے، مثال کے طور پر ایک آدمی کو کتے سے ڈر ہے، تو کتے کو نہیں آپ کو جو ہے غلط بول سکتے، کتے کا کوئی غلطی نہیں ہے. بیسیکلی آپ کو جو ہے کتے کا نہیں بلکہ اپوزٹ میں، مطلب جو ڈر رہا ہے ان کو غلط نہیں کہہ سکتا، کیونکہ کتے کاٹتے ہیں اور وہ تھوڑا جو ہے انفوکاسٹیبل ہے، اس لیے جو ہے وہ ڈرتے ہیں. تو پرابلم کتے کا ہے، ڈرنے والے کا نہیں ہے. تو یہاں پر اسلاموفوبیا میں پرابلم مسلمان کا ہے، جو اسلام کا ہے، اور عام آدمی جو اس سے ڈرتا ہے اس سے نہیں ہے. یہ ایک ریشنل ہے یا irrational آرگیومنٹ ہے جو پیش کیا جاتا ہے. بیسیکلی irrational فیئر کا نام ہے فوبیا. مثال کے طور پر بہت سارے فیئر ہے، ہائٹ کے اوپر فیئر ہے. مثال کے طور پر 8 پیر والا اسپائڈر کے اوپر ارکنوفوبیا بولتے ہیں اس کو. ارکنوفوبیا، اسپائڈر کو ہمیں ڈر آ جاتا ہے، اس میں جو ہے اسپائڈر کو کچھ پرابلم ہے نہیں، یا ہمارا کچھ پرابلم ہے. بیسیکلی irrational فیئر ہے. ایکروفوبیا یعنی فیئر آف ہائٹس ہے. الگ الگ فیئرس ہے، مطلب there are more than 200 commonly found phobias. یہ فوبیا بیسیکلی irrational فیئر ہمارے اندر جو آدمی پرسیو کرتے ہیں ان کے اندر ایک فوبیا، ان کے اندر ایک مینٹل جو ہے ایک ایورژن ہے جو ہم فوبیا کہتے ہیں. تو اس لیے وہ آرگیومنٹ جو ہے صحیح بیٹھتے نہیں. اور پھر سوال یہ ہے کہ یو سے اسلاموفوبیا از اینٹی مسلم ریسزم، تو ہاؤ از دس ریسزم؟ کیونکہ مسلمان ایک ریس نہیں ہے. تو بیسیکلی this term actually defines the racist oppressor, not the victim of racism or the oppressed. اس کو مطلب ڈیفائن کرتے ہیں وہ جو آدمی جو پرپیٹریٹر ہے وہ ہے ریسسٹ، وہ ہے اسلاموفوب، وہ ہے آدمی جو ریسسٹ ہے. تو یہ جو آرگیومنٹ ہے کہ ریسزم نہیں ہوگا، یہ جو ہے غلط ہوگا. اسی لیے جو ہے یونائٹڈ نیشنز کے الگ الگ آپ کنونشنز دیکھیں گے. یونائٹڈ نیشنز میں جو ہے الگ الگ ٹریٹی باڈیز ہے. اس کے اندر ایک جو ہے ایک خاص جو ہے ڈاکیومنٹ میں آپ کے سامنے پڑھنا چاہوں گا. وہ یہ ہے کہ یہ بیسیکلی UNHCR کا، یونائٹڈ نیشنز کمیشن فار ریفیوجیز، UNHCR کا رپورٹ ہے ریسزم اینڈ زینوفوبیا. اس کے پیج نمبر 84 میں اس میں بتاتے ہیں کہ ورک وتھ گورنمنٹس اینڈ ریلیونٹ نیشنل اتھارٹیز to recognize forms of racism that particularly affect specific groups of people such as Afrophobia or Islamophobia, as well as the underlying structures that perpetuate these forms of racism, including مطلب بہت سارے چیز میں بتایا گیا ہے. بیسیکلی یہ ریکگنائز کیا ہے، اس کو جو ہے انڈورس کیا ہے کہ دیکھیے اسلاموفوبیا ایک نیو فارم آف ریسزم ہے. اب بہت سارے ڈاکیومنٹس ہے UN کے جو ہے ڈاکیومنٹس جس میں یہ واضح طور پر یہ بتاتے ہیں کہ اسلاموفوبیا از اے نیو فارم آف ریسزم. اینول تھیمیٹک رپورٹس آف دا اسپیشل rapporteur
ऑन कंटेम्पररी फॉर्म्स ऑफ रेसिज्म के अंदर जो स्पेशल रैपोर्टर ऑफ UNHRC, उसमें OHCHR के सामने, ऑफिस ऑफ द हाई कमिश्नर के सामने जो एनुअल थीमेटिक रिपोर्ट्स पेश करना पड़ता है जो है ये स्पेशल रैपोर्टर्स को, जो स्पेशल कंटेम्पररी फॉर्म्स ऑफ रेसिज्म के ऊपर है, उसमें वाज़ेह तौर पर इस्लामोफोबिया को रेसिज्म के तौर पर, आज के दौर का कंटेम्पररी रेसिज्म के तौर पर जो है ही इस्तेमाल किया गया है। तो बेसिकली रेसिज्म के खिलाफ या एंटी रेसिस्ट लीगल रजीम्स दुनिया में मौजूद है। दुनिया खास तौर पर UDHR आने के बाद, यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स, और उसके बाद बहुत सारे ट्रीटी बॉडीज UN का, इंटरनेशनल कॉवेनेंट फॉर सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स, ये सब आने के बाद, और ये सब जो है जो कन्वेंशंस, एग्रीमेंट्स, ट्रीटीज आने के बाद, ये तो मतलब कंप्लीटली एक्सेप्टेड चीज है कि रेसिज्म नहीं होना चाहिए। किसी के चीजों के आधार पर ऊंच नीच, क्या है रेसिज्म बेसिकली, व्हाट इज रेसिज्म? रेसिज्म इज नॉट ओनली अबाउट एथनिसिटी। रेसिज्म के बारे में हम लोग बहुत कम गुफ्तगू करते हैं। दुनिया के सबसे बड़ा रेसिस्ट कंट्री में से एक है हमारे मुल्क, जो वॉशिंगटन पोस्ट का एक जो है वन ऑफ द रीसेंट सर्वेस था, जिसमें बताते हैं कि अगर आपके मजहब के अलावा या आपके जो आइडेंटिटी के अलावा किसी से आप नेबरहुड जो है शेयर करना चाहेंगे, किसी को आप नेबर बनाना चाहेंगे, तो सबसे ज़्यादा जो नो कहते हैं उसमें नंबर 1 इसराइल है, नंबर 2 इन दुनिया में जो रैंकिंग है वो इंडिया है। तो बेसिकली इस तरीके से कास्ट सिस्टम जो रेसिज्म का सबसे खतरनाक जो है मैनिफेस्टेशन है इंडिया के अंदर, जो पिछले 5000 साल से या उससे ज़्यादा टाइम से जो है, जो कॉलोनियल पावर्स भी जिसको जो है अपने सहूलियत के लिए इस्तेमाल किया था, जो है ये ऑप्रेसिव जो है सिस्टम है उसको बरकरार रखा है। इसी के आधार पर उसी को जो है टेकिंग इट फॉरवर्ड, आज के दौर का नया जो है रेसिस्ट जो है टेंडेंसी है इस्लामोफोबिया, जिसमें एक अछूत अवर्ण के तौर पर मुसलमान को ये चातुर्वर्ण्य के बाहर एक नया अनटचेबल कम्युनिटी के तौर पर उसको बनाने का कोशिश है। जो है इस तरीके से बहुत सारे एकेडमिशियंस इसको जो है इवैल्यूएट किया है, इसको इस तरीके से बताया गया। बेसिकली इंडिया के अंदर मतलब रेसिज्म को हमें समझने का ज़रूरत है। अलग अलग आइडेंटिटी मार्कर्स हैं। कभी कभी आपके एथनिक बैकग्राउंड को रेशलाइज करते हैं, कभी कभी आपके जो है स्किन कलर को रेशलाइज करते हैं, कभी कभार आपके जो है लैंग्वेज को, आपके कल्चर को रेशलाइज करते हैं। तो रेशलाइजेशन कैन बी ऑन द बेसिस ऑफ एनीथिंग। आपने देखा होगा ए क्लास डिवाइडेड जो डॉक्यूमेंट्री है, बेसिकली जेन एलियट, एक 1960s में जो ब्लैक वर्सेस वाइट जो राइट्स हुए थे इन द कॉन्टेक्स्ट ऑफ द असैसिनेशन ऑफ मार्टिन लूथर किंग, उस वक्त जो है जो नर्सरी स्टूडेंट्स को रेसिज्म समझाने के लिए जो टीचर है जेन एलियट, उन्होंने एक एक्सपेरिमेंट किया था, ब्लू आइज वर्सेस ब्राउन आइज एक्सपेरिमेंट, जिसमें आप देख सकते हैं जो वो वीडियो में एक क्लासरूम के अंदर बच्चों के अंदर एक आर्टिफिशियल एक रेशियल आइडेंटिटी मार्कर को, रेशियल मतलब रेशियल इज कंस्ट्रक्टेड, आपको कोई लेबोरेटरी से ये नहीं प्रूव कर सकता कि ये रेस है। बेसिकली वो कंस्ट्रक्ट आइडेंटिटी वहाँ पर वो था कि आपके ब्लू आइड बच्चे ब्राउन आइड बच्चे से सुपीरियर है। तो कैसे वो क्लासरूम के अंदर एक नया डायनामिक्स बनते हैं। कुछ बच्चे सोचते हैं कि मैं उनसे सुपीरियर हूँ। कैसे वो क्लासरूम डिवाइड होते हैं, बहुत ही जो है स्ट्रॉन्ग फ्रेंडशिप कैसे तोड़ते हैं, इंटीमेट रिलेशनशिप कैसे बिगड़ जाते हैं। तो और उसके अंदर कैसे नए नए डायनामिक्स बनते हैं 3rd स्टैंडर्ड के बच्चों के अंदर। तो ये दिखाते हैं वो डॉक्यूमेंट्री, ज़रूर हमें आप देखना है उसको। वो बहुत सारे डीप इंसाइट हमें देगा। यूट्यूब में मौजूद है, फ्रंटलाइन ने उसको रीमेक किया है। वो बच्चे जब बड़े होने के बाद उनके सामने वो स्क्रीन किया और वो जो है दिखाते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग वो डॉक्यूमेंट्री। तो ये बेसिकली इस्लामोफोबिया इज रेशियलाइजिंग द मुस्लिम आइडेंटिटी ऑन द बेसिस ऑफ रिलीजन। तो मुसलमान दुनिया के अंदर अलग अलग वाइट्स है, मतलब जो यूरोपियंस है, अफ्रीकन्स है, एशियंस है, चाइनीज़ है, अलग अलग एथनिक बैकग्राउंड से ज़रूर है मुसलमान,
लेकिन वो रिलीजन को जो आइडेंटिटी मार्कर बना के पूरा दुनिया के मुसलमान को इन्फीरियर बनाने की कोशिश है बेसिकली इस्लामोफोबिया, या जो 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 मौजूदा सूरत हाल है, जो करंट स्टेट ऑफ अफेयर्स है, जो इस्लामोफोबिया के नाम से पहचानते हैं। इसी तरीके से उसको न्यू फॉर्म ऑफ रेसिज्म यूएन ने आइडेंटिफाई किया है। तो इंडिया के अंदर मेन टॉपिक्स क्या है जो इस्लामोफोबिया आप कहते वक्त लोगों के अंदर जो है डीपली पेनेट्रेटेड है, जो मिसअंडरस्टैंडिंग्स है, या जो डीपली रूटेड जो हेट क्या, जो कंटेंट क्या है, व्हाट आर द मेन टॉपिक्स। नंबर वन ये है कि यहाँ के जो है सोशल मीडिया प्रोपेगेंडा मिशनरी इस्तेमाल करके और दिगर जो कल्चरल मीन्स इस्तेमाल करके और मीडिया, न्यूज़ मीडिया और तमाम जो प्रोपेगेंडा मिशनरीज है वो इस्तेमाल करके समाज के जहन के अंदर ये डाला गया कि मुसलमान इस एंटी हिंदू, हिंदू को काफिर मानते हैं और वो जो है हमारे गौ माता को हत्या करते हैं, हमारे राम मंदिर के खिलाफ है। जब भी वो ज़्यादा होते हैं नंबर्स में तो वहाँ से हमें भगाते हैं। पंडित एक्सोडस उसके लिए एक दलील है। तो ये बेसिकली एंटी हिंदू है, मुसलमान भी और सेकुलर पार्टीज भी, क्योंकि वो मुस्लिम अपीसमेंट करते हैं। तो एंटी हिंदू ये नंबर वन प्रोपेगेंडा है। नंबर टू ये है कि मुसलमान मदर ऑफ ऑल इवल्स है और मुसलमान जो है बेसिकली इनहेरेंटली वायलेंट है, वो टेररिस्ट होते हैं, वो एंटी ह्यूमनिस्ट लोग हैं, एंटी ह्यूमनिज्म उनके जो है आइडियोलॉजी बेसिकली उस तरीके का है। और जो है वो रेपर्स है, जैसा कि वेस्ट में ज्यूज़ के खिलाफ बताया गया या जो ब्लैक्स के खिलाफ बताते हैं कि वो लोग जो है प्रेडेटर्स है, उस तरीके से जो रेपर्स है मुसलमान, वो बैड पीपल है, वो नॉन वेज खाते हैं, इस तरीके से मदर ऑफ ऑल इवल्स, ये जो है सेकंड नोशन है जो फैलाया गया। तीसरा ये है कि मुसलमान जो दुनिया में जहाँ पर भी हो उनको वो मुल्क से वफादार नहीं है, वो लोग गद्दार है, ट्रेटर्स है, एंटी नेशनल है, अनपैट्रियोटिक है, वो आउटसाइडर्स है। इंडिया इज़ फॉर हिंदूज, मुसलमान गो टू पाकिस्तान, नॉन नेशनलिस्टिक है, मतलब इसीलिए वो लोग वंदे मातरम नहीं कहते हैं। मुस्लिम फर्स्ट या इंडियन फर्स्ट अगर उनसे सिर्फ बोथ आर म्यूचुअली एक्सक्लूसिव आइडेंटिटीज। तो ये है जो है तीसरी नोशन। और चौथा ये है कि पॉपुलेशन एंजाइटी, मैं बोलूँगा ये सबसे अहम है क्योंकि हाई फर्टिलिटी रेट है मुसलमान का, ये कहते हैं, और उसके अलावा कन्वर्जन भी करते हैं, लव जिहाद भी करते हैं। इस तरीके से उन्होंने पॉपुलेशन को बढ़ाया है। 1945 या 1941 तक इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा मुसलमान बन जाएगा, ये प्रोपेगेंडा है। और पांचवा ये है कि मुग़ल हिस्ट्री, जिसमें यह है कि मुग़ल मतलब मुस्लिम कौम ने जब यहाँ पर हुकूमत की तो यहाँ पर बहुत सारे जो है ज़्यादती किया है, ऑप्रेस किया है हिंदू को, तो इसलिए हमें रिवेंज लेने का वक्त है ये। तो इस तरीके से 5 इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स है जिसके आधार पर यहाँ पर इंडिया के अंदर मुसलमान के खिलाफ जो है एक कलेक्टिव कॉन्शियंस बनाया गया है, इस्लामोफोबिया मेन स्ट्रीमाइज किया गया है। तो इसको हमें अगर उसको सही तरीके से हमें एड्रेस करना है तो जो है मुस्लिम कम्युनिटी ही सबसे जो है पहले उसके लिए एक्शन लेना है। नंबर 1 ये है कि इस्लामोफोबिया को डिफाइन और डॉक्यूमेंट करना, ये बहुत अहम है। डिफाइनिंग इस्लामोफोबिया, क्या इस्लामोफोबिया है, और उसको बार बार इस्तेमाल करना। इस्लामोफोबिया, नेम दिस पर्टिकुलर रेसिज्म, उसके अलावा नहीं हो सकता। एंटीसेमिटिज्म जैसा नाम डाला गया, अपार्थाइड जैसा नाम डाला गया, ये ऑफेंस को एक नाम डाल देना चाहिए और उसको हमें बार बार इस्तेमाल करना, नंबर 1। नंबर 2 ये है कि उसको हमें डॉक्यूमेंट करना है। जहाँ पर भी इस्लामोफोबिक हेट वायलेंस होते हैं या सिस्टमिक डिस्क्रिमिनेशन होते हैं, उसको हम डॉक्यूमेंट करना है। नंबर 3 ये है कि डीकंस्ट्रक्टिंग ऑफ इस्लामोफोबिक नैरेटिव्स, जहाँ पर भी हिस्टोरिक हो या प्रेजेंट हो, उसको डीकंस्ट्रक्ट करना। और चौथा यह है कि रिकंस्ट्रक्टिंग पॉजिटिव एंड कंस्ट्रक्टिव इमेज ऑफ मुस्लिम्स एंड इस्लाम, इसको हमें जो है जोर देना चाहिए। कुरान में जो है इसी चौथा जो है पॉइंट के बारे में बहुत वाज़ेह तौर पर यह बताया कि दफ़ा बिल्लती ही अहसन फ़इदल्लज़ी बैनक व बैनहु अदावतुन कअन्नहु वलियुन हमीम वमा युलक़्क़ाहा इल्लल्लज़ीना सबरू वमा युलक़्क़ाहा इल्ला ज़ू हज़्ज़िन अलीम, कि आपके साथ जो बगावत करते हैं, आपके साथ जो
جو نفرت کرتے ہیں ان کے ساتھ آپ کا برتاؤ کیا ہوگا، کیا ہونا چاہیے؟ آپ سب سے بڑا برائی کو آپ سب سے اچھائی کے ساتھ، نفرت کو آپ محبت کے ساتھ آپ اس کو مقابلہ کیجئے، تو آپ کے سب سے بڑا شترو آپ کا سب سے اچھے دوست بن جائے گا۔ یہ اس قرآن کے پرنسپل ہے۔ تو اسلاموفوبیا کو ختم کرنے کے لیے بہت سارے جو اسٹریٹجک رسپانس کا ضرورت ہے مسلمان کی طرف سے۔ تو اس میں سب سے بڑی چیز یہی ہے کہ ہمیں جو ہے ہمارے اندر جو بھی اچھائی ہے وہ ہمیں دکھانا ہے، وہ ہمیں سماج کے سامنے ریفلیکٹ کرنا ہے۔ اس کو بھی نام ڈالا گیا ہے، آپ جب جو ہے محبت کریں گے تو اس کا نام لو جہاد ہوگا ضرور لیکن یہ ہمارا ذمہ داری ہے کہ سماج کے اندر جو بھی ہمارے پڑوسی میں اگر غیر مسلم ہے تو ہمارے گھر میں ہمیشہ ان کو بلانا، ان کو چائے پلانا، جب بھی ایک فیسٹیول ہوتے ہیں مطلب ڈس انگیج کرنا، لوگوں کے اندر بغاوت کرنے کے لیے، بنانے کے لیے اور نفرت بڑھا کے اس سے فائدہ اٹھانے والے، ڈیوائڈ اینڈ رول پالیسی بنانے والے لوگ یہ کوشش کریں گے کہ لوگ ڈس انگیج ہو جائے، آپس میں نہ ملے، لیکن ہمیں آپس میں ملنا ہے۔ یہ جو سماج کے اندر جو بردرہڈ ہے، جو فریٹرنیٹی ہے، جو بھائی چارگی ہے، اس کو ہمیں بڑھانے کا ضرورت ہے۔ وہ سب سے بڑا بہت اہم اور اسٹریٹجک رسپانس اسلاموفوبیا ہے۔ نمبر 2 میں نے بتایا کہ ڈاکیومنٹیشن اینڈ ڈیفائننگ سے آتے ہیں جو ہے میسیو جو ہے ایڈووکسی ورکس، جو انٹرنیشنل لا اور لیگل رجیمز موجود ہے، اس کے اندر اسلاموفوبیا ایکٹ کو جو ہے لانے کا کوشش، کیونکہ ایک پرابلم جب بہت بڑا ہو جاتا ہے تو اس کو ایڈریس کرنے کے لیے ایکٹس بنایا جاتا ہے۔ مثال کے طور پر شیڈیول کاسٹ، شیڈیول ٹرائبس ایٹراسٹیز ایکٹ بنایا گیا، اس کے علاوہ 3 اور ایکٹس بنایا گیا، 4 ایکٹس بنایا گیا انڈیا کے کاسٹ بیسڈ آپریشن کو ایڈریس کرنے کے لیے۔ ویسے ہی اینٹی سیمیٹزم لا ہے پورا جو ہے یوروپ میں اور امریکاز میں۔ انڈیا کے اندر اور دنیا میں اسلاموفوبیا ایک ریالٹی جب ہے تو اسلاموفوبیا ایکٹ بنانے کا کوشش اور اس کا ڈیمانڈ مسلم قوم سے ہونا بہت ضروری ہے، اور اس کو جو ہے ایڈریس کرنے کے لیے سب سے اہم تیسرا ایک بڑی چیز یہ ہے کہ جو ہے یہاں کے جو ہندو قوم ہے، ہندو سماج ہے، اس کے جو لیڈرشپ رول ادا کرنے والا جو ریلیجیس لیڈرشپ ہے، ان کے ساتھ بہت اچھا ریلیشن شپ مسلم لیڈرشپ، مسلم اسکالرس رکھنے کا ضرورت ہے، مطلب تاکہ غلط فہمی نہ ہو۔ دوری بنانے کی کوشش ایک طرف سے ہوگا، لیکن ہم قریبی لانے کی کوشش ہمارے طرف سے ہو، وہ اوپر سے لے کے نیچے تک، ہمارے لیڈرشپ سے لے کے سب سے نیچے کا ہمارا ولیج مین تک، ہمارے جو ہے ہمارا اسٹریٹ میں بھی اس طریقے سے جو چینج ہے، انگیجمنٹ کا جو پالیسی ہے، اس کو لانے کا ضرورت ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں یہی چیز ہے جو ہمیں کرنے کا ضرورت ہے۔ اور چوتھا بہت ہی امپورٹنٹ چیز میں بولنا چاہوں گا کہ جو غلط فہمی جو میں نے آپ کے سامنے گنایا ہے، 5 امپورٹنٹ کنٹینٹ آف اسلاموفوبیا، اس کو جو ہے صحیح طریقے سے فیکچولی اس کو ایڈریس کرنے کا ضرورت ہے، کیوں وہ غلط ہے، اس کو ڈسپروو کرنا، اس کو لاجیکلی، اس کو جو ہے کبھی کبھی لاجکس کا ضرورت نہیں پڑے گا، کچھ اور طریقے سے، مطلب الگ الگ طریقے سے اس کو ایڈریس کر کے وہ غلط ہے یہ ثابت کرنے کا ضرورت جو ہے وہ مسلمان کے طرف سے ہونا چاہیے۔ ہم سے بہت سارے لوگ جو لیفٹ پولیٹکس جو ہے کے لوگ ہیں، وہ لوگ بھی بولا ہے کہ ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ اس چیزوں کے بارے میں، مطلب ٹیررزم فار انسٹنس، اس کے بارے میں اس کا حقیقت کیا ہے، یا جو ہے ٹرپل طلاق کے بارے میں حقیقت کیا ہے، جو فیمیل فیمیل آپریشن کے سلسلے میں جو اسلام کے خلاف جو بتایا جاتا ہے، اس کی حقیقت کیا ہے، وہ حقیقت جاننے کے لیے جو ترستے ہیں، جو واقعی جینوئنلی وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں اس کا جواب ملے، ان کے سامنے یہ چیز واضح طور پر ان کو ریڈیلی جو ہے ایکسیسیبل طریقے سے ہم ان کے سامنے پیش کرنے کا ضرورت ہے۔ اس کے لیے ویب سائٹ بنانا، اس کے لیے جو بھی دیگر وسائل، جدید وسائل کو استعمال کر کے ضرورت، مطلب مسلم قوم کے اندر سے اس طریقے سے انیشیٹو ہونا ہے۔ یہی کچھ چند چیز تھا جو آپ کے سامنے میں بولنا چاہ رہا تھا۔ بہت تفصیل سے بولنے کا ضرورت ہے کیونکہ یہ ایک سوشل میڈیا کنٹینٹ ہے، اس لیے میں تھوڑا اس کو کم کرنے کے لیے کوشش کیا تھا۔ تفصیل سے دوسرا ایک موقع میں ہم لوگ بات کریں گے۔ آپ کو کچھ اور اس کے بارے میں اگر گفتگو کرنا ہو
تو ضرور اس کے کمنٹ باکس میں آپ ڈالیے گا، اور پرسنلی بھی فیس بک میں آپ جو ہے فرینڈشپ ریکویسٹ اور میسیج بھیجتے رہیے گا۔ میں ابوالعلا صاحب کو اور یہ میڈیا کو میرے تہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا، ہدایت پروڈکشنز کو، کہ اتنا بڑا ایک کارنامہ انجام دیا ہے، سکسیزفلی کمپلیٹڈ۔ یہ بہت بڑے لوگوں تک پہنچانے کے لیے آپ لوگ بھی مدد کریں انشاءاللہ۔ تھینک یو سو مچ، جزاک اللہ خیر، السلام علیکم۔